तो आप देख रहे हैं अभी अभी पीडीपी के जो हेडक्वार्टर्स है वहां पर इस वक्त एक प्रोटेस्ट चल रहा है। प्रोटेस्ट हाल ही में जो वक्फ बिल में अमेंडमेंट्स हुई है उसको लेके चल रहा है। मजीद बात करते हैं। सबा जी बताइए क्या इशू क्या है अभी? देखिए, हमारा जो आज का ये प्रोटेस्ट है ये पीसफुल प्रोटेस्ट था जो अगेंस्ट वक्फ बिल था जो पार्लियामेंट में टेबल की गई है। सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दा ये है कि उमर साहब बीइंग सीएम ऑफ अ मुस्लिम मेजॉरिटी यूनियन टेरिटरी वो ट्यूलिप गार्डन में किरण रिजिजू जी के साथ सैर सपाटे कर रहे हैं। मॉर्निंग वो कह रहे हैं कि बाय चांस मैं मॉर्निंग वॉक टहलते टहलते उनसे मिला। ये कैसा एक्सक्यूज है? वो ये क्या दिखाना चाह रहे हैं? ना कि सिर्फ जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ वो गलत करें बल्कि वो हिंदुस्तान के हर मुसलमान के साथ गलत करें, क्योंकि हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं उनको जम्मू कश्मीर पे नजर है, क्योंकि दिस इज द मेजॉरिटी मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट और उमर साहब मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट के सीएम हैं। उन पे तमाम मुसलमानों की नजर है, तो वो चुप्पी क्यों साधे हुए हैं? ऐसी क्या मजबूरी है उमर साहब की? वी फेल टू अंडरस्टैंड। शुक्रिया। तो आपने सुना शेख सबा जो हैं कह रही है कि चुप्पी क्यों साधी गई है, अभी तक ये समझ नहीं आ रहा है। कुछ और लीडर्स हैं, बात करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर इकबाल त्रंबू है, पार्टी के स्पोक्स पर्सन है, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। इकबाल साहब, हमने देखा वक्फ अमेंडमेंट को लेके इस वक्त प्रोटेस्ट चल रहा है, हालांकि पुलिस ने आपको बाहर जाने नहीं दिया है। तो क्या अभी जिस तरह से अपनी पार्टी ने एक रिट पेटिशन डाली है सुप्रीम कोर्ट में, क्या आप भी वैसा ही कुछ प्लान कर रहे हैं आगे? जी, कल आपने सुना होगा हमारी पार्टी प्रेसिडेंट ने यहाँ पर प्रेस के सामने कहा कि वी आर ऑल्सो गोइंग टू द सुप्रीम कोर्ट। देखिए, बेसिकली वी हैव टू सी एवरी कॉर्नर वेयर वी कैन फाइट। ये एक बिल है जो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ भी है, मुसलमानों के खिलाफ भी है और एक ब्रूट मेजॉरिटी की वजह से एक तरफा एक डिक्टेट है। तो हमारा फर्ज बनता है कि हम इसके लिए लड़े। जो भी ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है, सुप्रीम कोर्ट है, इवन हिटिंग द रोड्स to make the Supreme Court and the Government of India understand that we are not happy with this bill. This is sheer interference in our religious matters and we want revocation of this bill. जैसे आपने देखा फार्मर्स के कानून बने, फिर फार्मर्स ने प्रोटेस्ट किया एंड इन द एंड द गवर्नमेंट रियलाइज्ड जो उन्होंने कानून बनाए थे उनको वापस देने पड़े। हमारी यही उम्मीद है, वी वांट टू एक्सप्रेस टू द गवर्नमेंट, टू द कोर्ट that this bill is not it is a bill which interferes in our religious matters. There are 24 crore Muslims living in the country, plus all other minorities will feel marginalized if this is continued, if this is not taken back. So this is a message that we want to give to the government, we want to give to the honorable court, and so that they revisit and rethink about this bill ताकि वो देखें ये वापस लिया जाए। एक और सवाल जोड़ूंगा यहाँ पे। हमने देखा कि जब 370 का भी मामला हुआ था उस पे भी जो पॉलिटिकल पार्टीज है इंक्लूडिंग योर्स, आप लोगों ने भी एक रिट पिटीशन डाला था सुप्रीम कोर्ट में, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज ने डाला था। उसी तरह की एक सिचुएशन की जहां पर आप पॉलिटिकल पार्टीज डिफरेंट आइडियोलॉजी के हैं बट मुद्दा एक है कि अमेंडमेंट्स क्यों हुए। तो हम देखें सुप्रीम कोर्ट में आगे आपका जो ये केस है ये एक लॉयर लड़ेगा या आप मुख्तलिफ पिटीशंस डाल रहे हैं और मुख्तलिफ लड़ाइयां लड़ी जाएंगी अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज से? देखिए, वैसे तो हमको 370 में भी इंसाफ नहीं मिला, बट देयर इज नो ऑप्शन लेफ्ट फॉर अस। दीज आर द ओनली डोर्स वेयर वी कैन गो। वी कैन कम ऑन द रोड्स, we can pass resolutions in the assembly, and unfortunately we could not do one. Tamil Nadu could pass a resolution. हमारी बदकिस्मती है, रूलिंग पार्टी जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उन्होंने ये रेजोल्यूशन पास। सो दीज आर थिंग्स दैट वी हैव टू डू, वी हैव टू फाइट ऑन एवरी कॉर्नर। बाकी सुप्रीम कोर्ट में हम इकट्ठे जाएं या अलग अलग जाएं, हमने 370 में देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने फिर सारे केसेस को क्लब करके सुना। सो इट डजंट मैटर वेदर वी गो इंडिविजुअली और वी गो टुगेदर, बट मुद्दा एक ही है। 24 करोड़ मुसलमानों का मुद्दा ये है, जम्मू कश्मीर पे ज्यादा नजरें हैं। इट इज द ओनली मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट, वी हैव अ मुस्लिम चीफ मिनिस्टर, तो काफी नजरें इस स्टेट पर है। हमारी जिम्मेदारी ज्यादा बनती है और वी हैव टू लिव अप टू द एक्सपेक्टेशंस of the minorities of this country. बस आखिरी सवाल लूंगा आपसे। अभी आपने सीएम का भी जिक्र किया है, आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं एनसी जो है उनको भी आगे आना चाहिए इस मामले में इस वक्त? देखिए, उनको ही सबसे आगे होना चाहिए, हमको उनके पीछे होना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि आपने असेंबली में देखा कि एक इजी चीज थी, एक रेजोल्यूशन पास हो सकता था, हमारे पास नंबर्स भी थे तो ये हो सकता था। आप देखिए, यही चीज जब पार्लियामेंट को करना होता है, यही बिल जब पार्लियामेंट को पास करना था तो किस तरह उन्होंने एक व्हिप जारी किया और उसको
پاس کروایا. اسی طرح ہماری اسٹیٹ اسمبلی میں یہ ریزولوشن پاس ہوتا, یہ کل کو سپریم کورٹ کے کام آتا, یہ کل کو گورنمنٹ کے کام آتا کہ ہماری کنٹری میں کتنی اسٹیٹ اسمبلیز نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. سو دس از آل ان دا فائٹ ٹورڈز ٹیکنگ دس بل بیک. تو یہ بڑی بدقسمتی ہے یہ جو کل نیشنل کانفرنس نے کیا ہے. وی آر ناٹ ایبل ٹو انڈرسٹینڈ انہوں نے کیوں کیا, بہت ضروری تھا لیکن انفارچونیٹلی انہوں نے نہیں کیا. آخر میں ویسٹ بنگال کی جو سی ایم ہے ممتا بنرجی, وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم وقف امینڈمنٹس جو ہوئی ہیں ابھی وہ امپلیمنٹ نہیں ہونے دیں گے اپنی اسٹیٹ میں. دیکھیے یہ بیسیکلی یہ آپ کو سمجھنا ہے, وی ہیو ٹو کنوے ٹو دا گورنمنٹ آف انڈیا, دا سینٹرل گورنمنٹ, to everybody in power that this bill is not acceptable to a majority. 24 crores is not a joke. So many people are, they are not happy with this bill. So why does the government want to annoy such a big chunk of people? So یہ گورنمنٹ کو بتانا ضروری ہے, اس میں ہر ایک کو اپنا جو ہے کردار وہ ادا کرنا ہے. اور انشاءاللہ وی آر ہوپ فل, جیسے فارم لاز واپس لیے گئے کیونکہ گورنمنٹ سے غلطیاں ہوتی ہے, یہ بھی ایک غلطی سینٹرل گورنمنٹ سے ہوئی ہے. وداؤٹ تھنکنگ, وداؤٹ اپلیکیشن آف مائنڈ, وداؤٹ لسننگ ٹو دا اپوزیشن, وداؤٹ کنسلٹنگ مسلم بورڈز, مسلم آرگنائزیشنز, انہوں نے ایک ہیسٹ میں یہ ڈیسیجن لیا. ان کا مقصد صرف ایک ہی چیز ہوتا ہے, they want to make the majority Hindu population happy because it gives them electoral benefits. But everything is not about electoral benefits. We can't put the country on a road which is disaster. So اس لیے یہ ہمارا ضروری کرنا ہے. عرف صاحب, ابھی جو ہم نے دیکھا پروٹیسٹ ہوا یہاں پر, پولیس نے الاؤ نہیں کیا باہر آپ کو, حالانکہ بتائیے آپ کو لگ رہا ہے, ہم نے دیکھا اس سے پہلے بھی جب 370 کا مسئلہ ہوا تھا اس پر بھی یونینمسلی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک ریٹ پیٹیشن ڈالی ہوئی تھی. یہ بھی آج ایک ایسا مدعا ہے جس پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک ساتھ مل رہی ہیں, لیکن ریٹ پیٹیشنز جو ہیں وہ الگ الگ ڈالی جا رہی ہیں. ایک ایسا مدعا جس پہ ایک ساتھ لڑا جا سکتا ہے. دیکھیے بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ جموں کشمیر ہمارے ایک اللہ کے فضل سے ایک مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہے. یہ جو وقف بل پارلیمنٹ میں پاس کی, یہ تقریباً 24 کروڑ مسلمانوں کے احساسات اور جذباتوں کی بات ہے. جو ہمارا جموں کشمیر, سارے ہندوستانوں کی مسلمانوں کی جو نظر ہے وہ جموں کشمیر ہے, کیونکہ مسلم بینگ اے مسلم میجورٹی اسٹیٹ کہ ہمیں اس کی زیادہ بات کرنی چاہیے. لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ جو ہماری یہاں پہ اس وقت رولنگ گورنمنٹ نیشنل کانفرنس ہے, جنہوں نے یہ چپی سادھی اس پہ, ہم نے اسمبلی میں ایک بل لائی تھی تاکہ اس بل کو یہ ٹیبل کرتے, اس پہ بحث کرتے, اس پہ بات کرتے تاکہ آگے پارلیمنٹ والوں کو بھی, سنسدیوں کو بھی سمجھ میں آتا کہ کتنی یہ نقصان اس چیز کو مسلمانوں کو ہوا. لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ جو مینڈیٹ یہاں پہ نیشنل کانفرنس کے یہاں کے لوگوں نے دیا اور جو توقعات یہاں کے لوگوں کو نیشنل کانفرنس پہ تھے, انہوں نے اس چیز کو پیروں کے تلے رون دیا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ابھی کے ماضی میں جب اسمبلی چل رہی تھی, بدقسمتی سے ہمارے عمر عبداللہ جو کہ یہاں کے چیف منسٹر ہے, وہ یہاں پہ مارننگ واکس لے رہے تھے بی جے پی کے ساتھ بالکل صفوں میں کھڑے ہو کے, تو انہوں نے یہ سمجھا مارننگ واک ضروری ہے, اسمبلی ضروری نہیں ہے, تاکہ اس وقت بل پہ بات ہوتی. لیکن پی ڈی پی کا, ہماری پارٹی پریزیڈنٹ کا جو منشور ہے اس وقت بل پہ, ہماری پارٹی لیڈرشپ کا ہے. آج ہم نے ایک پورا ڈیمانسٹریشن رکھی تھی, آپ نے دیکھا یہاں فوج کتنی کھڑی تھی, ہمارے لیڈر ان ورکرز کے ساتھ بدتمیزی ہوئی, کچھ ہمارے ورکرز کو اریسٹ بھی کیا, مارا بھی گیا ہمیں. لیکن ہم جس جو وقف کی بل ہے اس پہ ہم بات کرتے رہیں گے اور آگے بھی بات کرتے رہیں جب تک یہ اس پہ کوئی فیصلہ مسلمانوں کے حق میں نہ ہو. تو آپ نے سنا عارف علی گرو کو, پی ڈی پی کے لیڈر ہیں, کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک, جب تک سپریم کورٹ میں ہم لوگوں نے ابھی ریٹ پیٹیشن ڈالنی ہے, جب تک وہاں سے کوئی کلیئرٹی نہیں آئے گی, ہماری جنگ جو ہے یہ کنٹینیو رہے گی. اور آپ دیکھیں کس طریقے سے اس وقت ایک جوازیت دی جا رہی ہے, یہ کہا جا رہا ہے کہ پورے ہندوستان میں 24 کروڑ مسلمان ہیں, ان کا سٹیک داؤ پہ لگا. اور اسپیشلی جب ہم جموں کشمیر کی بات کرتے ہیں, جہاں پر اس وقت چیف منسٹر جو ہیں وہ مسلم ہیں, اور کشمیر جو ہے مسلم میجورٹی ہے یہاں پر, تو اس کے چلتے ہوئے اگر اس وقت آواز نہیں اٹھائیں گی پولیٹیکل پارٹیز, تو کون آواز اٹھائے گا؟ نیوز 18 کے لیے آفاق شاہ کے ساتھ سری نگر سے میں سروش کفیل.